मोहतरम हज़रात व ख़वातीन, इस वीडियो सीरीज़ को इस्लामी जगत के एक बड़े आलिम मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के उन खुतबों को जमा करके तैयार किया गया है जो उन्होंने सन 1938 ईस्वी में दारुल इस्लाम पठानकोट पंजाब की जामा मस्जिद में आम मुसलमानों के सामने दिए थे। इन खुतबों में इतने सादा और असरदार अंदाज में इस्लाम की तालीमात को उनकी रूह के साथ पेश किया गया है कि इन्हें सुनकर या पढ़कर बेशुमार लोगों की ज़िंदगियाँ सुधर गईं और वे बुराइयों को छोड़ने और भलाइयों को अपनाने पर मजबूर हो गए। इन लोगों में मुसलमान भी हैं और गैर मुस्लिम भी शामिल हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले 2 एपिसोड में हमने जाना कि मुसलमान होने के लिए किस तरह इल्म की ज़रूरत है और इसके बाद हमने जाना कि मुसलमान और कुफ्र करने वाले का असली फ़र्क क्या है। आज के एपिसोड में हम इस पर बात करेंगे कि आज मुसलमान बेइज्जत क्यों हैं। भाइयों, आप अपने आप को मुसलमान कहते हैं और आपका ईमान है कि मुसलमान पर खुदा की रहमत होती है, मगर ज़रा आँखें खोल कर देखिए, क्या खुदा की रहमत आप पर नाजिल हो रही है? आखिरत में जो कुछ होगा वो तो आप बाद में देखेंगे, मगर इस दुनिया में जो आपका हाल है उस पर नज़र डालिए। आप अब भी करोड़ों की तादाद में हैं। इतनी बड़ी तादाद अगर इस्लाम की रूह और ईमान की कुव्वत रखती होती तो आप यूं बेबस और बेवज़न नहीं होते, बल्कि अल्लाह ने आपके हाथ में हुकूमत सौंपी होती। आपका सर जो खुदा के सिवा किसी के आगे न झुकता, अब इंसानों के आगे झुक रहा है। आपकी इज्जत जिस पर हाथ डालने की कोई हिम्मत न कर सकता था, आज वह मिट्टी में मिल रही है। आपका हाथ जो हमेशा ऊंचा ही रहता था, अब नीचा होता जा रहा है और कुफ्र करने वालों के आगे फैलता जा रहा है। जहालत, गरीबी और कर्जदारी ने आपको हर जगह जलील और रुस्वा कर रखा है। क्या यह खुदा की रहमत है? अगर यह रहमत नहीं है बल्कि खुला हुआ गज़ब है तो कैसी अजीब बात है कि मुसलमान और उस पर खुदा का गज़ब नाजिल हो, मुसलमान और जलील हो, मुसलमान और ग़ुलाम हो। यह तो ऐसी नामुमकिन बात है जैसे कोई चीज़ सफ़ेद भी हो और काली भी। जब मुसलमान खुदा का महबूब और पसंदीदा होता है तो खुदा का महबूब और पसंदीदा दुनिया में जलील और बेइज्जत कैसे हो सकता है? अल्लाह की पनाह, क्या आपका खुदा जालिम है कि आप तो उसका हक पहचानें, उसकी फर्माबरदारी करें और वह नाफरमानों को आप पर हाकिम बना दे और आपको फर्माबरदारी के बदले में सज़ा दे? अगर आपका ईमान है कि खुदा जालिम नहीं है और अगर आप यकीन रखते हैं कि खुदा की फर्माबरदारी का बदला ज़िल्लत से नहीं मिल सकता, तो फिर आपको मानना पड़ेगा कि मुसलमान होने का जो दावा आप कर रहे हैं उसी में कोई गलती है। आपका नाम सरकारी कागज़ों में तो ज़रूर मुसलमान लिखा जाता है, मगर खुदा के यहाँ किसी सरकारी दफ्तर की सनद पर फैसला नहीं होता। खुदा अपना दफ्तर अलग रखता है। वहाँ तलाश कीजिए कि आपका नाम फर्माबरदारों में लिखा हुआ है या नाफरमानों में। खुदा ने आपके पास किताब भेजी, यानी कुरान, ताकि आप उस किताब को पढ़कर अपने मालिक को पहचानें और उसकी फर्माबरदारी का तरीका मालूम करें। क्या आपने कभी ये मालूम करने की कोशिश की कि इस किताब में क्या लिखा है? खुदा ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके पास भेजा ताकि वे आपको मुसलमान बनने का तरीका सिखाएं। क्या आपने कभी ये मालूम करने की कोशिश की कि उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या सिखाया है? खुदा ने आपको दुनिया और आखिरत में इज्जत हासिल करने का तरीका बताया। क्या आप उस तरीके पर चलते हैं? खुदा ने खोल खोल कर बताया कि कौन से काम हैं जिनसे इंसान दुनिया और आखिरत में बेइज्जत होता है। क्या आप ऐसे कामों से बचते हैं? बताइए, आपके पास इसका क्या जवाब है? अगर आप मानते हैं कि ना तो आपने खुदा की किताब और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से इल्म हासिल किया और ना उसके बताए हुए तरीके की पैरवी की, तो आप मुसलमान कब हुए कि आपको इसका बदला मिले? जैसे आप मुसलमान हैं वैसा ही बदला आपको मिल रहा है और वैसा ही बदला आखिरत में भी देख लेंगे। मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि मुसलमान और कुफ्र करने वाले में इल्म और अमल के अलावा कोई फ़र्क नहीं है। अगर किसी आदमी का इल्म और अमल वैसा ही है जैसा एक कुफ्र करने वाले का है और वह अपने आप को मुसलमान कहता है तो बिल्कुल झूठ कहता है। कुफ्र करने वाला कुरान को नहीं पढ़ता और वह नहीं जानता कि इसमें क्या लिखा है। यही हाल अगर मुसलमानों का भी हो तो मुसलमान क्यों कहलाए? कुफ्र करने वाला नहीं जानता कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या तालीम है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा तक पहुँचने का सीधा रास्ता क्या बताया है। अगर मुसलमान भी उसी तरह नावाकिफ़ हो तो वह मुसलमान कैसे हुआ? कुफ्र करने वाला खुदा की मर्ज़ी पर चलने के बजाय अपनी मर्ज़ी पर चलता है। मुसलमान भी अगर उसी तरह अपनी मर्ज़ी पर चलने वाला और आज़ाद हो, उसी की तरह अपने निजी ख़यालात और अपनी राय पर चलने वाला हो, उसी की तरह खुदा से बेपरवाह और अपनी ख्वाहिशात का बंदा हो, तो उसे अपने आप को मुसलमान यानी खुदा का फर्माबरदार कहने का क्या हद बनता है? कुफ्र करने वाला हलाल और हराम में फ़र्क नहीं करता और जिस काम को अपने नज़दीक फ़ायदेमंद या लज्जत देखता है उसको अपना लेता है, चाहे खुदा के नज़दीक वे हलाल हो या हराम हो। यही रवैया अगर मुसलमान का हो तो उसमें और कुफ्र करने वाले में क्या फ़र्क है? मतलब यह है कि जब मुसलमान भी इस्लाम के इल्म से इतना कोरा हो जितना कि एक कुफ्र करने वाला होता है, और जब मुसलमान भी वही करे जो एक कुफ्र करने वाला करता है, तो उसको कुफ्र करने वाले के मुकाबले में बड़ाई हासिल क्यों हो?
اس کا حشر بھی کفر کرنے والے کے جیسا کیوں نہ ہو۔ یہ ایسی بات ہے جس پر ٹھنڈے دل سے ہم سب کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، کہیں یہ نہ سمجھ لینا کہ میں مسلمانوں کو کفر کرنے والا بنانے چلا ہوں، اللہ اس سے پناہ میں رکھے۔ نہیں، میرا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے۔ میں خود بھی سوچتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ ہم میں سے ہر آدمی اپنی اپنی جگہ سوچے کہ ہم آخر خدا کی رحمت سے محروم کیوں ہو گئے ہیں، ہم پر ہر طرف سے مصیبت نازل کیوں ہو رہی ہے۔ جن کو ہم کفر کرنے والا یعنی خدا کے نافرمان کہتے ہیں، وہ ہم پر ہر جگہ غالب کیوں ہیں، اور ہم جو فرما بردار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور ہر جگہ دبے ہوئے ہیں۔ اس کی وجہ پر میں نے جتنا غور کیا اتنا ہی مجھے یقین ہوتا چلا گیا کہ ہم میں اور کفر کرنے والوں میں بس نام کا ہی فرق باقی رہ گیا ہے، ورنہ ہم بھی خدا سے غفلت، اس سے بے خوفی اور اس کی نافرمانی میں ان سے کچھ کم نہیں ہیں۔ تھوڑا سا فرق ہم میں اور ان میں ضرور ہے، مگر اس کی وجہ سے ہم کسی اچھے بدلے کے حقدار نہیں ہو سکتے، بلکہ سزا کے حقدار ہوں گے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ قرآن خدا کی کتاب ہے، اور پھر اس کے ساتھ وہ برتاؤ جو ایک کفر کرنے والا کرتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، اور پھر ان کی پیروی سے اس طرح بھاگتے ہیں جیسے ایک کفر کرنے والا بھاگتا ہے۔ ہم کو معلوم ہے کہ جھوٹے پر خدا کی لعنت ہے، رشوت کھانے والے اور کھلانے والے کو جہنم کا یقین دلایا گیا ہے، سود کھانے اور کھلانے والے کو بہت بڑا مجرم ٹھہرایا گیا ہے، غیبت یعنی پیٹھ پیچھے برائی کرنے کو اپنے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر بتایا گیا ہے، بے حیائی اور بدکاری پر کڑی سزا کی دھمکی دی گئی ہے۔ مگر یہ جاننے کے بعد بھی ہم کفر کرنے والوں کی طرح یہ سب کام آزادی کے ساتھ کرتے ہیں، مانو ہمیں خدا کا کوئی خوف ہی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم جو کفر کرنے والوں کے مقابلے میں تھوڑے بہت مسلمان بنے ہوئے نظر آتے ہیں، اس پر ہمیں انعام نہیں ملتا بلکہ سزا دی جاتی ہے۔ کفر کرنے والوں کا ہم پر حکومت کرنا، ہر جگہ ہمارا نقصان اٹھانا، اسی جرم کی سزا ہے کہ ہمیں اسلام کی نعمت دی گئی اور پھر ہم نے اس کی قدر نہ کی۔ پیارے بھائیوں، آج کے اس ویڈیو میں نے جو کچھ کہا ہے یہ اس لیے نہیں کہ آپ کو ملامت کروں، میں ملامت کرنے کے لیے نہیں اٹھا ہوں۔ میرا مقصد یہ ہے کہ جو کچھ کھو گیا ہے اس کو پھر سے حاصل کرنے کی کچھ فکر کی جائے۔ کھوئے ہوئے کو پانے کی فکر اسی وقت ہوتی ہے جب انسان کو معلوم ہو کہ اس کے پاس سے کیا چیز کھو گئی ہے اور وہ کیسی قیمتی چیز ہے۔ اسی لیے میں آپ کو چونکانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اگر آپ ہوش میں آ جائیں اور آپ سمجھ لیں کہ حقیقت میں بہت قیمتی چیز آپ کے پاس تھی یعنی ایمان، تو آپ پھر سے اس کو حاصل کرنے کی فکر کریں گے۔ میں نے آپ کو پچھلے ویڈیو میں کہا تھا کہ مسلمان کو مسلمان بننے کے لیے سب سے پہلے جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ علم ہے۔ ہر مسلمان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن کی تعلیم کیا ہے، پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے، اسلام کس کو کہتے ہیں اور کفر اور اسلام میں اصلی فرق کیا ہے۔ اس علم کے بغیر کوئی آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا، مگر افسوس ہے کہ آپ اسی علم کو حاصل کرنے کی فکر نہیں کرتے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی تک آپ کو احساس ہی نہیں کہ آپ کتنی بڑی نعمت سے محروم ہیں۔ میرے بھائیوں، ماں اپنے بچے کو دودھ بھی اس وقت تک نہیں دیتی جب تک کہ وہ رو کر نہیں مانگتا۔ پیاسے کو جب پیاس لگتی ہے تو وہ خود پانی کو ڈھونڈتا ہے اور خدا اس کے لیے پانی بھی پیدا کر دیتا ہے۔ جب آپ کو خود ہی پیاس نہ ہو اور پانی سے بھرا کنواں آپ کے سامنے ہے، آپ کے پاس آ جائے تو بیکار ہے۔ پہلے آپ کو خود سمجھنا چاہیے کہ دین سے ناواقف رہنے میں آپ کا کتنا بڑا نقصان ہے۔ خدا کی کتاب آپ کے پاس موجود ہے، مگر آپ نہیں جانتے کہ اس میں کیا لکھا ہے۔ اس سے زیادہ نقصان کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ نماز آپ پڑھتے ہیں مگر آپ کو نہیں معلوم کہ اس نماز میں آپ اپنے خدا سے کیا عرض کر رہے ہیں۔ اس سے بڑھ کر اور کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ کلمہ جس کے ذریعے سے آپ اسلام میں داخل ہوتے ہیں، اس کے معنی تک آپ کو معلوم نہیں، اور آپ نہیں جانتے کہ اس کلمے کو پڑھنے کے ساتھ آپ پر کیا ذمہ داریاں آ پڑتی ہیں۔ ایک مسلمان کے لیے کیا اس سے بھی بڑھ کر کوئی نقصان ہو سکتا ہے؟ کھیتی کے جل جانے کا نقصان آپ کو معلوم ہے، روزگار نہ ملنے کا نقصان آپ کو معلوم ہے، اپنے مال کے برباد ہونے کا نقصان آپ کو معلوم ہے، مگر اسلام سے ناواقف ہونے کا نقصان آپ کو معلوم نہیں۔ جب آپ کو اس نقصان کا احساس ہوگا تو آپ خود آ کر کہیں گے کہ ہمیں اس نقصان سے بچاؤ، اور جب آپ خود کہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس نقصان سے بچانے کا انتظام بھی ہو جائے گا۔ آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلے ویڈیو میں ہم کوشش کریں گے یہ جاننے کی کہ قرآن کے ساتھ ہمارا سلوک کیا ہے۔